बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह उमर फारूकी के, आइए आज इस सिलसिले में उनका कॉलम सुनते हैं। उम्मत की सालगिरह, बहुतों के लिए गिरा। ये कॉलम 17 अगस्त 1997 को शाये हुआ था। लिखते हैं, उम्मत मुस्लिमा के एक मामूली से खादिम और तर्जुमान रोज़नामा उम्मत ने आज अपनी ज़िंदगी का 1 साल मुकम्मल कर लिया है। यूँ तो देखने में 1 साल की मुद्दत बड़ी मुख्तसर है। कोई बड़ा काम शुरू कीजिए तो 1 साल तो समझने समझाने में लग जाता है, लेकिन ऐसा मालूम होता है कि कार परवाज़ाने उम्मत का मामला कुछ मुख्तलिफ है। उनके 1 साल पर नज़र डालिए तो आप इस मुद्दत को सिर्फ 1 साल कहकर नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। उनकी इस्तेदाद कार और मेयार को देखकर आप महसूस करेंगे गोया उन्होंने अपने लिए मुद्दत का कोई अलग पैमाना मुकर्रर कर रखा है। वो 1 साल को अभी सिर्फ 1 साल तो हुए हैं कहकर इसमें चंद काम हबड़ दबड़ करके मुतमिन होने पर आमादा नहीं हुए, बल्कि उन्होंने अपने 1 साल को ज़रब दर ज़रब देकर 365 दिनों, 8,500 से कुछ ऊपर घंटों, तकरीबन 5.25 लाख मिनटों और फिर 3 करोड़ से भी ऊपर सेकंडों में मुंतकिल करके हर मिनट और हर सेकंड अपने काम और फिर काम के लिए जवाबदेही का एहसास तारी किए रखा। अगर अपने काम को मेयारी बनाना हो तो सच तो ये है कि मेयार होना भी यही चाहिए। अगर कोई शख्स या इदारा ऐसा न करे तो मुट्ठी से गिरती हुई रेत की तरह वक्त की ढेरी उसके हाथ से निकल कर रेज़ा रेज़ा हो जाएगी और वो हाथ मलता रह जाएगा। मालूम होता है कि कार परवाज़ाने उम्मत के कानों में और कोई आवाज़ आती हो या ना आती हो, लेकिन ये आवाज़ ज़रूर आती है कि गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मुनादी, गर्दून खड़ी उम्र की एक और घटा दी। बहरहाल ऐसा मालूम होता है कि घड़ियाल की एक एक टन टन और एक एक टिक टिक के साथ उम्र की घटती हुई घड़ी को देखकर कार परवाज़ाने उम्मत किसी मायूसी का शिकार नहीं हुए, बल्कि हर पल में उनके अंदर एक नया जज्बा और एक ताज़ा वलवला पैदा हुआ। उन्हें अपने काम की नौइयत का बखूबी इल्म है। वो जानते हैं कि कोई बड़ा काम उसी वक्त किया जा सकता है जब इंसान वक्त की रुकावटों को नज़रअंदाज करके रोज़ो शब की सफ़ेदी और स्याही पर इस तरह काबू पा लेता है कि फिर वो अपने हर अमल से ये गवाही देने लगता है कि दुनियाए दनी को नक्श फ़ानी समझो, हर चीज़ को यहाँ आनी जानी समझो, पर जब काम करो दुनिया में कोई बड़ा, हर सांस को उम्र जावेदानी समझो। और फिर गौर से देखिए तो ये साल शुरू हुआ तो उस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत की जगह जमहूरियत का दौर दौरा था। बहुत से बच्चे जमहूरे डुगडुगी बजाकर कौम को जमहूरियों के खेल तमाशों में मशगूल रखने की कोशिश में मशगूल थे। घोड़े सेब का मुरब्बा खा रहे थे और ऐनक लगाए हुए जिन सरकार या सरकारनी के समई व बसी नशियाती मरकज़ से निस्वानी रानाइयाँ बिखेर रहे थे। गर्ज हर तरफ दिन को ऐसी अफरा तफरी और रात को ऐसी चहल पहल थी कि कोई ये सोच भी नहीं सकता था कि इस ठहरे हुए बदबूदार पानी में इस्लाह का वो पत्थर फेंकने के लिए कोई अखबार अपनी इशाअत की इब्तिदा करेगा और वो कोई कार नुमाया तो क्या कोई कार गैर नुमाया भी अंजाम दे पाएगा। लेकिन उम्मत ने ये कर दिखाया। ऐसा मालूम होता है कि उम्मत का सूरज तुलू ही इसलिए हुआ था कि जमहूरियाई दौर का सूरज गुरूब हो। चुनांचे चंद हफ्तों की मुद्दत के अंदर ही कार परवाज़ाने उम्मत ने हम आए, हमने देखा, हमने फतह कर लिया कि अमली तस्वीर कशी करके दिखा दी।
پھر امت نے عبوری حکومت کا دور بھی بھگتایا، اور اب وہ عوامی جمہوری دور میں بھی حق گوئی و بے باکی کے آئین جمع مردہ کی ایک ایک شق پر عمل کر کے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ اللہ کے شعروں کو آتی نہیں ربائی۔ امت کی یہ سالگرہ بھی عجیب سالگرہ ہے، جس میں بہت سے معصوم دلوں میں گرہ اور گریں اس انداز سے پڑی کہ ان معصوم انسانوں کا ناخن عقدہ کشا بھی ان گروں کو کھول نہ سکا، جنہوں نے پاکستانی سمندر کی پاسبانی کے سہارے اپنی انانیت کا قصر فلک بوس تعمیر کیا۔ ان کا وہ محل امت کے تعاقبی عمل سے نقش زیر آب ثابت ہوا، دیکھتے ہی دیکھتے زمیں بوس ہو گیا، اور ریت پر بنے ہوئے اس محل کے مالک انا الحق کے نعرہ باطل کی پاداش میں تعویذ و دوشالے والی گائے دوہنے میں مشغول ہو گیا۔ اچھا، یہ اگر آپ کو سمجھنا ہو تو یہ بنیادی طور پہ جو نیوی کے جو چیف تھے منصور ڈاک صاحب، یہ تو ان پر جس طریقے سے امت نے مہم چلائی اور فاروقی صاحب نے کالم لکھے، اسے ضرور پڑھیے گا، یہ اس میں کافی آپ کو مل جائیں گے۔ اس میں فاروقی صاحب کا ایک کالم آ چکا ہے، بلکہ 2 قسم میں تھا کہ منصور صاحب گھر تو خالی کرنا ہوگا۔ چلیے آگے اپنے کالج پڑھتے ہیں۔ جنہیں پاکستان کے شہری اور ہوائی جہازوں کی کمان سے نوازا گیا، وہ زغن بن کر پاکستانی فضا میں اڑنے لگے، اور غریب قوم کے جہازوں کو سیدھے راستے پر اڑانے کے بجائے اپنی پوری قوت کے ساتھ انہوں نے حرص و حوث کی پتنگیں اڑانی شروع کر دی۔ ایسا معلوم ہونے لگا کہ اب پاکستانی فضا میں آلودگی کبھی صاف نہ ہوگی، لیکن امت کے تعاقبی عمل اور طریقہ گرفت نے غلط بخشیوں کے ذریعے نوازے ہوئے انسانوں کو کھوکھلی فضاؤں سے ہٹا کر گرد آلود بھٹی کی آلودگی میں جھونک دیا۔ امت نے ملعون یوسف کا پیچھا کیا تو پورے ملک میں اسے اپنا روح قبیح چھپانے کی کوئی جگہ نہ ملی۔ غرض ایک کیا، وہ اپنے گزشتہ صحافت کا مطالعہ کیجئے تو ایسے سینکڑوں ہی چہرے آپ کو نظر آئیں گے جنہیں کارکردگان امت نے عمائدین امت کے سامنے اس دھاگے کے ساتھ پیش کیا کہ ہم تو اپنی سی کر گئے، اگلے سال اور اس سے اگلے سال بہت سے ماہ و سال کی مدت میں کریں گے اور کرتے رہیں گے، اب آپ کچھ کر کے دکھائیے۔ یوں امت کی سالگرہ کے موقع پر ہم واقعی عمائدین امت کے لیے غالب کی زبان میں بس یہی دعا کر سکتے ہیں، تم سلامت رہو 1000 برس، ہر برس کے ہوں دن 50,000۔ یا چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔